बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं माजिदुल्लाह और आप देख रहे हैं माजिदुल्लाह टीवी। दोस्तों, अल्लाह ताला ने इस दुनिया को बेशुमार नेमतों से नवाजा है और जिनका हम इंसान तो शुमार भी नहीं कर सकते, और वो सब अल्लाह ताला ने हमारे ही फ़ायदे के लिए बनाई हैं। तरह तरह के फलों से भी नवाजा है जिन्हें हम इस खाकर अपनी सेहत को बेहतर और खुशगवार बना सकते हैं, अपनी सेहत को खूबसूरत बना सकते हैं। दोस्तों, ऑलरेडी आप जानते हैं कि मैंने पहले कुछ ऑलरेडी वीडियोस बना चुका हूं, जो यानी कि आम खाने के मुताबिक, सेब खाने के, बादाम खाने की, यानी मुख्तलिफ वीडियोस हैं मेरी, जो बहुत टॉप की हैं। अगर आप उन्हें देखना चाहें तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, आप उसे भी देख सकते हैं। लेकिन आज की वीडियो जो मेरी जिस टॉपिक रिलेटेड है वो है अनार। अनार खाने के कौन कौन से फ़ायदे हैं हमारे जिस्म को। दोस्तों, अनार खाने के बेशुमार फ़ायदे हैं जो मैं आपसे शुमार करने में वक्त दरकार चाहिए मुझे। तो तकरीबन वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, लेकिन घबराना नहीं, अनार खाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं, आप उन्हें जान कर जाइएगा, वीडियो को छोड़िएगा मत। और अगर भी माजिदुल्लाह टीवी पे न्यू हो तो प्लीज़ माजिदुल्लाह टीवी को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही दी बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि फ्यूचर में कोई भी न्यू वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करते जाना ताकि मेरी हौसला अफजाई हो जाएगी। तो अपनी आज की जो वीडियो है इससे करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों, अनार को ग़िज़ाई और तिबी खसूसियात के बायस कुदरत का एक अनमोल तोहफ़ा तस्लीम किया जाता है। इस फल को जन्नत का फल भी करार दिया गया है। अनार को तमाम फलों में शहनशाह की सी हैसियत हासिल है। अनार में बहुत से ऐसे सौदमंद नबातात और मुरक्कबात पाए जाते हैं जो दूसरे आम फलों में नहीं मिलते। तिबी और ग़िज़ाई माहिरीन के मुताबिक अनार का इस्तेमाल इंसानी मजमूई सेहत पर हैरत अंगेज़ मुस्बत असरात मुरतब करता है और मुख्तलिफ बीमारियों से महफूज रखता है। एक कप अनार के दानों 100 ग्राम में फाइबर 4 ग्राम, प्रोटीन 17 ग्राम, विटामिन 17%, विटामिन B6 5%, फोलेट 16%, शुगर 14 ग्राम और पोटाशियम 236 मिलीग्राम, जबकि सोडियम 3 मिलीग्राम पाया जाता है। अनार मिनरल्स और तवानाई का खजाना है, जिसमें कैल्शियम, पोटाशियम, फास्फोरस, आयरन, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, फाइटो एंटीऑक्सीडेंट्स, पॉलीफेनोल, कम कैलोरीज, विटामिन ए, बी, सी और बायोएक्टिव कंपाउंड्स पाए जाते हैं। अनार के इस्तेमाल से खूबसूरती पर आने वाले मुस्बत असरात मैं आपसे आगे शेयर करने जा रहा हूं। दोस्तों, वीडियो देखते रहिएगा। अनार में मौजूद विटामिन सी सूरज की शुआओं के मुज़र असरात को कम करता है, जिल्द पर झुर्रियाँ जो आती हैं आने से बचाता है। ये जिस्म में कोलेजन को महफूज करने की सलाहियत को बढ़ा देता है, जिसके नतीजे में रंग कुदरती तौर पर निखरता है। रोज़ाना 8 औंस अनार का जूस पीने से जिल्द बेदाग, तरोताज़ा और तवन्ना होती है। अनार के जूस में एलर्जिक एसिड और पेप्टोनी कोलेजन मौजूद होता है। ये दोनों अज्जा जिल्द को ख़राब होने, नुकसान पहुँचाने वाले माहौलियाती अवामिल, जिल्द को लटकने, स्याह धब्बे और खुश्की से जिल्द को महफूज रखते हैं। महासों और बाल गिरने में अनार में पाए जाने वाला फ्यूनिक एसिड बालों की जड़ों को मजबूत बनाता है, जिसकी वजह से बालों के गिरने में कमी वाक़ होती है। इसी वजह से अक्सर लोग अनार से हासिल करदा तेल को जिल्द और बालों के लिए इस्तेमाल करते हैं। अनार के इस्तेमाल से मजमूई सेहत पर आने वाले असरात आगे मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ। दोस्तों, अनार की सेहत पर हैरत अंगेज़ फ़ायदे हैं दोस्तों, जिसमें कोरोना वायरस से बचाव। आलमी वबा कोरोना वायरस से बचाव के लिए क़ुव्वत मुदाफ़ा को मजबूत होना लाजमी है। इस वबा से बचने के लिए विटामिन सी से भरपूर फलों का इस्तेमाल नहायत मुफीद है। माहिरीन के मुताबिक मौसम सरमा में आम नज़ला, ज़ुकाम, बुखार और वायरल का होना आम सी बात है, मगर आजकल आलमी वबा कोरोना वायरस के पेश नज़र इस वायरस और तमाम आम वायरल से बचने के लिए विटामिन सी और सिट्रस
پھلوں کا استعمال کرنا مفید ہے، جن میں انار، لیمو اور مالٹے شامل ہیں۔ وزن میں کمی کا باعث 100 گرام انار میں 83 کیلوریز ہوتی ہیں، جس سے آپ کو دن بھر بیدار، چوکنا اور توانا رہنے کے لیے مدد ملتی ہے۔ ڈائٹنگ کرنے والے افراد کے لیے انار نہایت مفید ہے۔ اس میں بڑی مقدار میں فائبر موجود ہوتا ہے، جس سے آپ کو بھوک کم لگے گی اور آپ کا ہاضمہ بھی تیز ہوگا۔ انار میں جذب ہونے والی شکنائی موجود نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے یہ ڈائٹنگ کرنے والوں کے لیے بہترین غذا کا کام دیتا ہے۔ ماہرین کے مطابق روزانہ انار کا جوس پینے سے کمر کے ارد گرد چربی کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اس کے قدرتی اجزاء موٹاپے کا باعث بننے والے خلیات کا خاتمہ کر کے چربی پگھلاتے ہیں، اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اسی وجہ سے ذہنی تناؤ کو کم کرنے کے لیے بھی انار ایک بہترین ٹانک ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ انار میں سنترے اور سبز چائے سے 3 گنا زیادہ اینٹی آکسیڈنٹس پائے جاتے ہیں، جو جسم کو کئی فاضل مادوں کے اثرات سے بچاتے ہیں۔ اس کے علاوہ انار میں آئرن، پوٹاشیم اور مینگنیز کی بڑی مقدار موجود ہوتی ہے، جس کی وجہ سے یہ انسانی صحت پر بہت اچھے اثرات مرتب کرتے ہیں۔ دوران حمل انار کے باقاعدگی سے استعمال انیمیا اور پٹھوں کے سخت ہو کر اکڑ جانے سے محفوظ رہتے ہیں۔ دل کے امراض سے بچاؤ: انار میں موجود فائنو کیمیکلز کولیسٹرول اور بلڈ پریشر کم کرتے ہیں، جبکہ روزانہ انار کا 1 اونس تازہ جوس پینے سے آپ کے کیروٹیڈ آرٹری میں موجود رکاوٹیں دور ہوتی ہیں۔ یہ رکاوٹیں اسٹروک اور دل کی دیگر بیماریوں کا باعث بنتی ہیں۔ وٹامن سی، وٹامن B5، پوٹاشیم اور فائبر سے بھرپور اس پھل کے سفید چھلکے اور باہر کی پتلی جلد بھی کھائی جا سکتی ہے، بلکہ وہ پھل کا ہی حصہ ہوتے ہیں۔ صبح نہار منہ پانی کے علاوہ انار کا جوس پینا بے حد مفید ہے۔ انار کا تازہ جوس 1 گلاس گرم کریں۔ جب بھاپ نکلنا شروع ہو جائے تو اسے نیم گرم حالت میں نہار منہ پی لیں، یا پھر مٹھی بھر انار دانے کو آدھے لیٹر پانی میں 10 منٹ ابال کر نچوڑیں۔ انجائنا کے مریضوں کو یہ پانی عام درجہ حرارت پر صبح کے وقت پینے کو دیں۔ اس سے سینے میں کھنچاؤ اور درد میں بے پناہ افاقہ ہوگا۔ بریسٹ کینسر کے خلاف مفید: خواتین میں بریسٹ کینسر ایک عام مرض ہے۔ ایک تحقیق کے نتائج میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ انار کے جوس کا استعمال بریسٹ کینسر کے خلیات کو ختم کرنے میں مدد دیتا ہے، جبکہ اس عمل کے دوران صحت مند خلیے بالکل ٹھیک حالت میں رہتے ہیں۔ دوستو، دوسری جانب ماہرین کا کہنا ہے کہ انار بریسٹ کینسر کے خلیوں کا پیدا ہونے سے بھی روکتا ہے۔ یادداشت میں بہتر تحقیقاتی مطالعہ جات سے کچھ ایسے فوائد حاصل ہوئے ہیں جن کے ذریعے پتہ چلا ہے کہ انار کا جوس یادداشت بہتر بنانے میں بھی معاون و مددگار ہے۔ ایک تحقیق میں ایسے رضاکاروں کو شامل کیا گیا جن کی حال ہی میں سرجری کی گئی تھی۔ ان مریضوں میں روزانہ کی بنیاد پر انار کے جوس کے استعمال سے یادداشت کو متاثر ہونے کے خطرے کو کم دیکھا گیا تھا۔ دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو جو میں نے آپ سے شیئر کی۔ میں امید کرتا ہوں کہ میری آج کی یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ پلیز ویڈیو کو لائک کر دیں۔ اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، تاکہ فیوچر میں کوئی بھی نیو انٹرسٹنگ ویڈیو اپلوڈ کروں تو اس کو نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے اور آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ تو اور کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ انار کے فائدوں کے متعلق پہلے جانتے تھے یا نہیں جانتے تھے، یا پھر انفارمیشن آپ کو میری ویڈیو دیکھنے سے ہی ملی ہے۔ ویڈیو کیسی لگی کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور لنک آپ کو ڈسکرپشن میں دے دیے گئے ہیں۔ چیپٹرز میں نے ڈسکرپشن میں دے دیے گئے تھے، اگر آپ انہیں دیکھنا چاہیں تو دیکھ سکتے ہیں۔ تو دوستو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔